अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप मेरे सलाम का जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर दिया करें ताकि मुझ पर भी सलामती हो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ तहज्जुद का एक बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा। जी हाँ, अगर ये वजीफ़ा बाकायदगी के साथ और मुकम्मल यकीन के साथ करेंगे तो इंशाल्लाह आप बहुत जल्द इसका रिज़ल्ट अपनी ज़िंदगी में देखेंगे और आप हैरान हो जाएंगे कि ऐसे भी मौज़ात हो सकते हैं। क्योंकि आप यकीन करें कि जो तहज्जुद की नमाज है और इसका जो वक्त है वो मौजज़ात का वक्त है। और अगर हम इस नमाज को नमाज ऑफ मिरेकल्स कहें तो गलत नहीं होगा। तहज्जुद के 2 नफल आपकी लाइफ कैसे चेंज कर सकते हैं, आपकी सालों की जो दुआएं थी वो कैसे फ़ौरन कबूल हो सकती हैं, और कैसे अल्लाह ताला से आप जो भी मांग रहे हैं अगर वो नहीं तो इससे भी कई गुना बेहतर आपको अल्लाह ताला कैसे दे सकते हैं। तो दोस्तों, तहज्जुद की नमाज अल्लाह ताला से कनेक्शन है। ये सबसे बड़ी बात है कि अल्लाह ताला से डायरेक्ट राब्ते की चीज़ है ये। आप सोचें कि अगर दुनिया में किसी ऐसे इंसान से, किसी ऐसी शख्सियत से आप कनेक्ट हो जाते हैं जो कि बहुत पावरफुल है, जो दुनियावी लिहाज से मतलब हम देखें तो वो कुछ भी कर सकता है, और अगर उस से आप कनेक्ट हो जाते हैं और उसकी सोर्स आपको मिल जाती है तो आप कहेंगे कि अरे वाह, हमारा राब्ता तो बहुत बड़ी शख्सियत से हो गया है। अब तो हम जो चाहे कर सकते हैं, जो चाहे मांग सकते हैं, सब कुछ आपको आसान लगने लगता है। अगर तहज्जुद के 2 नफल कोई जवान इंसान अपनी जवानी में पढ़ता है तो वो अल्लाह ताला को और भी ज़्यादा महबूब हो जाता है। ज़रा तसव्वुर करें कि जैसे क़यामत के दिन कोई साया नहीं होगा, तपती धूप, गर्मी होगी, हर तरफ अफरा तफरी का माहौल होगा, और ऐसे में अल्लाह ताला आपको एक स्पेशल शेड, अपना एक ऐसा साया अता फरमाएंगे जो इन खुशनसीबों को अता होगा जिन्होंने जवानी में तहज्जुद पढ़ा होगा, जो अपनी जवानी में तहज्जुद के पाबंद होंगे, अपनी जवानी में इबादत करते होंगे। तो उस वक्त उनके लिए कितनी खुशकिस्मती की बात होगी, वो उस टाइम वो क्या लम्हा होगा। सो इफ़ यू ऑल्सो वांट टू बी वन ऑफ दोज पीपल, तो फिर आपको भी चाहिए और हमें सबको चाहिए कि हम भी तहज्जुद के पाबंद हो जाएं। हम हर रोज़ 2 नफल तहज्जुद के ज़रूर पढ़ें। ये वक्त अल्लाह ताला से बातें करने का है, अल्लाह ताला से अपने दिल का हाल बयान करने का है। तो दोस्तों, यकीन करें कि जब हम अल्लाह ताला से तहज्जुद में बातें करते हैं, कहते हैं कि अल्लाह ताला आप ही हमारे बेहतरीन दोस्त हैं, हमारे मालिक हैं, खालिक हैं, राज़िक हैं, आप तो हमारे दिलों का हाल जानने वाले हैं, तो हम अगर आपसे अपने दिल का हाल बयान ना करें तो हम और किससे करें। अल्लाह ताला अगर हम आपसे ना मांगें तो फिर किससे मांगें। ऐ मेरे मालिक, अगर हम आपके सामने ना रोएं तो हम किसके सामने अपने आंसू बहाएं। आप तो सब जानते हैं हम कमज़ोर हैं, नातवा हैं, बिल्कुल बेबस हैं, हम तो गुनाहगार हैं, हम भटक जाते हैं, लेकिन हमें फिर भी आपके पास ही आना है, क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि अल्लाह ताला आपके सिवा हमारा तो कोई नहीं है। आप ही माफ़ करने वाले हैं। इस दुनिया में, आखिरत में कोई ऐसा नहीं है जो हमें माफ़ कर सके। तो जब हम इस तरह अपने अल्लाह ताला को पुकारते हैं तो फिर आप देखेंगे कि किस तरह से आपकी ज़िंदगी में मौज़ात होने शुरू हो जाएंगे। आप जैसे ही तहज्जुद पढ़ना शुरू करते हैं तो ख़ुद ब खुद गुनाहों से बचने को दिल चाहता है। कोई फ़रेब, रियाकारी, इन सब चीज़ों से नफ़रत महसूस होने लगती है। आप जैसे ही गुनाहों से बचने की कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला गायब से फिर आपकी मदद फरमाते हैं। एक और अच्छी बात ये कि तहज्जुद की नमाज एक बुलावा है, एक इन्विटेशन है। तसव्वुर करें कि 2 जहानों का शहंशाह, ख़ज़ानों का मालिक, जिसके पास फ़रिश्तों की, इवन के नेक इंसानों की भी कमी नहीं है। इबादत करने वालों और नेकियां करने वालों की कोई कमी नहीं है मेरे रब के पास। फ़रिश्ते हर वक्त मेरे रब की इबादत करते रहते हैं, लेकिन अल्लाह ताला आपको बुलाते हैं, आपको तौफीक देते हैं कि आप तहज्जुद पढ़ें, तो फिर आप उसके बहुत ही ख़ास, पसंदीदा और चुने हुए बंदों में से हैं। आप इस बात का यकीन कर लें, क्योंकि ये तौफीक सबको नसीब नहीं होती, और जिसको हो गई है तो उसकी ज़िंदगी यकीनन फॉर श्योर बदलने वाली है। तहज्जुद की नमाज के लिए कोई अज़ान नहीं होती, ये सिर्फ़ एक इरादा होता है जो आप अपने दिल से करते हैं, और फिर उसे पूरा करने की तौफीक अल्लाह ताला ख़ुद आपको देते हैं। यह आपकी दिल की अज़ान होती है, जब अल्लाह ताला चाहते हैं कि अब मेरा बंदा इस वक्त उठे और मुझसे बातें करे, अपने दिल का हाल मुझे बताए, अपनी हाजतें बयान करें,
اور یہ وقت ہم مقرر نہیں کرتے بلکہ اللہ تعالیٰ طے کرتے ہیں۔ میرے اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ جب میرا کوئی بندہ تہجد میں مجھ سے کچھ مانگے گا تو میں اس کو ضرور عطا کروں گا۔ تو دوستو، انہی سب باتوں کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم تہجد کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ تو آج میں جو وظیفہ آپ کو بتانے والی ہوں یہ 15 دن کا وظیفہ ہے اور ریگولر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر کسی بھی وجہ سے آپ ریگولر نہیں کر پاتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، آپ یا تو دوبارہ اسے شروع کر لیں یا جتنے دن پڑا ہے اس کو ہی آپ دوبارہ کنٹینیو کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو دوستو، جب آپ ریگولر 15 دن یہ وظیفہ کریں گے تو خود بخود آپ کی تہجد پڑھنے کی عادت بن جائے گی۔ آپ کا خود بخود دل کرے گا کہ آپ اپنے دل کی باتیں اپنے رب سے کریں۔ نے ہر روز اپنی عادت بنا لینی ہے کہ آپ کا دن میں جو پریشانی ہے یا آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی پرابلم ہے، آپ کی جو بھی ضرورتیں ہیں، حاجتیں ہیں، وہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے شیئر کرنی ہی کرنی ہے، اور جو کچھ آپ کے لیے اچھا ہوا ہے اس کے لیے آپ نے اللہ تعالیٰ کا اپنے بھرپور شکر بھی ادا کرنا ہے۔ اگر آپ سے کوئی غلطی، کوتاہی یا گناہ بھی سرزد ہو گیا ہے تو کس طرح اللہ تعالیٰ سے اس کی معافی بھی مانگنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے اس کی توبہ بھی کرنی ہے۔ تو دوستو، یقین کریں جب آپ تہجد کے عادی ہو جائیں گے تو آپ کو کسی کی بھی ضرورت محسوس نہیں ہوگی کہ آپ کسی انسان سے اپنے دل کی باتیں شیئر کریں۔ تہجد میں جو مزہ اور سکون ہے وہ صرف اور صرف آپ جب اس کو پڑھ کر دیکھیں گے تو پھر ہی آپ اس کو محسوس کر پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ جس کا دوست بن جائے اس کو تو کسی کی دوستی کی بھی ضرورت نہیں رہتی ہے۔ ایک بار اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ کر تو دیکھیں، اس ذات اقدس سے راز و نیاز کر کے تو دیکھیں کہ کیسے آپ کی پردہ پوشی ہوتی ہے اور کیسے اللہ تعالیٰ پھر غائب سے آپ کی مدد کرتے ہیں۔ تو دوستو، کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 2 نفل نماز تہجد کی نیت کرنی ہے۔ جب آپ نفل ادا کر لیں تو آپ نے 3 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد یہ پڑھنی ہے 3 دفعہ۔ یہ وہ صورت ہے جس میں ہم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور حمد بیان کرتے ہیں۔ دفعہ سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ نام یا فتاحو پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ خوبصورت نام جس کا مطلب ہے راستے کھولنے والا، فتح عطا کرنے والا۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے۔ پہلے 100 دفعہ یا فتاحو اور پھر 100 مرتبہ یا ودودو آپ نے پڑھنا ہے۔ ان دونوں ناموں کو ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں، یا فتاحو یا ودودو، تو بھی دونوں 100 مرتبہ ہی شمار ہوں گے۔ یا ودودو بہترین رشتے کے لیے بھی پڑھا جاتا ہے۔ اس کے پڑھنے سے آپ کے بچے بچیوں کے لیے گھر بیٹھے بہترین رشتے آ جائیں گے انشاءاللہ، بلکہ پڑھنے والے کا اپنے پارٹنر کے ساتھ رشتہ بھی مضبوط ہو جائے گا۔ بس یقین کامل سے اور باقاعدگی سے پڑھیں اور دعائیں کریں۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی بھی لازمی پڑھ لیں۔ کوشش کریں کہ 2 یا 3 بار کر کے روزانہ کی بیس پر اللہ تعالیٰ کے 99 نام بھی آپ یاد کر لیں۔ کیسا ہی اچھی بات ہو کہ ہمیں اپنے رب کے سارے نام یاد ہوں، ہمیں اپنے رب کو پکارنا آتا ہو کہ ہم نے اپنے رب کو کس نام سے پکارنا ہے، کیسے پکارنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو تو بہت پسند ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے پیارے ناموں سے پکاریں، تو اس کا بھی ہمیں ثواب ملے گا اور بے حساب اجر بھی ملے گا، بلکہ ان خوبصورت ناموں کے مطلب کا اثر بھی ہماری زندگیوں میں اثر انداز ہوگا۔ تو دوستو، گزارش میری یہ ہے کہ ہم چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں ہمیں توفیق دیں کہ ہم تہجد کی نماز کے پابند ہو جائیں، اور اس کے علاوہ نماز پنجگانہ بھی باقاعدگی کے ساتھ ادا کریں۔ دوستو، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کسی قسم کا کوئی کویسچن ہو، کوئی کنفیوژن ہو، یا آپ کچھ بھی شیئر کرنا چاہ رہے ہوں تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں، اور کوئی بھی آپ کو کوئی غلطی کوتاہی ہے تو بھی آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ مجھے شیئر کریں تاکہ مجھے موٹیویشن ہو، میں مزید آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیوز بناؤں۔ تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر دعا میں شامل ہو جائیں۔ جزاک اللہ خیرن۔